बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाइयों और बहनों, आज की इस वीडियो में मैं कुछ वाक़यात आपकी खिदमत में बयान करूंगा और उनके हवाले से फिर आगे असल हकायक जो हैं वो बयान करूंगा। किस्सा यूं हुआ कि पिछले दिनों जब मैं दौरे लाहौर पे था तो एक भाई बैरूनी मुल्क से, किसी मुल्क में वो मुकीम है, उन्होंने मेरे साथ रब्ता किया जी कि मैं आपको रहमान सिटी वाले क्लिनिक पे मिलना चाहता हूँ। तो मैंने कहा तशरीफ़ ले आए आप। वो मेरे पास तशरीफ़ लाए तो उन्होंने ना कुछ अद्वियात उठाई हुई थी। उन्होंने ना जो मुझे अपनी स्टोरी सुनाई कि वो किसी ज़माने में एक पहलवान टाइप थे, बहुत उनकी सेहत थी, बहुत ही मिसाली उनकी सेहत थी, बॉडी बिल्डर थे, बड़ा हार्ड वर्क करते थे। लेकिन फिर ऐसा समझ लें कि ज़माने के हालात, घर के हालात, पाकिस्तान छोड़कर बैरून मुल्क जाना पड़ा और बैरून मुल्क जाकर वहाँ ज़ाहिरी बात है प्रदेश में को बहुत साल का सामना करना पड़ता है। तो वो बंदा जो है वो बेचारा बहुत ही कमज़ोर हो गया और इन्हीं अयाम में, यानी वो कोई तंदुरुस्त बहुत ज़्यादा नहीं था, तो उसकी शादी भी हो गई और शादी के बाद उसको फिर बहुत सारे मसाइल जो थे उनका सामना करना पड़ा। अब उन भाई ने सिर्फ यूट्यूब से देखकर, कुछ किताबों से पढ़कर, कुछ उन्होंने ये समझा कि भाई मेरी जवानी जो है वो, उनकी उम्र उस वक्त 40+ थी जब मुझे मिले। अब उनकी ये ख्वाहिश थी कि मैं 20 से 25 साल वाली जवानी में वापस चला जाऊं, वही मुझ पे रुत हो, वही मैं जवान हूं, वही मेरी ताकत हो। तो उन्होंने एक नुस्खे भी कुछ पकड़े हुए, बनाए हुए थे, उन्होंने मुझे दिखाए और बहुत सारी कहानियां सुना कि वो एक ख्वाबों की दुनिया में थे कि सदा जवानी नुस्खा ये मैं बना के खाऊं तो क्या मैं जवान हो जाऊंगा, इस तरह ये वो। मैं तो यूट्यूब देख देख कर मैं खुद भी हकीम बन चुका हूं, ये है वो है, इस तरह की बातें उन्होंने मुझे सुनाई। कई हकीमों के उन्होंने पते भी पकड़े हुए। अच्छा, इससे पहले भी एक और वाकया मेरे साथ हुआ था कि एक बहुत ही पढ़े लिखे आदमी, वो अपनी फील्ड में एक बहुत ही बड़े ओहदे पर काम कर रहे हैं, तो वो भी बेचारे जो है ना कोई 40+ हो चुके थे, लेकिन उनकी ना शादी नहीं हो सकी थी। अब वो बूढ़े हो रहे हैं, तमाम ताकतें जवाब दे रही हैं और उनके ज़हन में ये है कि मैं ये सदा जवानी से और फलां दवाई से और फलां दवाई से, ये आम जो अद्वियात होती हैं, मूसलिस फैद, सालब मिस्री, सालब पंजा, इन अद्वियात से मैं मर्दाना कुव्वत के साथ साथ जिस्मानी कुव्वत इस कदर हासिल कर लूँगा कि मैं जब चाहे जवान हो जाऊँगा। ये बातें जब ऐसे लोग आके हमारे पास करते हैं तो हमें असल जो तबीब हैं, समझदार मुआलिज हैं, तजर्बात करने वाले लोग हैं, उनको हंसी आती है। मैं ऐसे लोगों की बातें सुन के तो हंसता रहता हूँ कि ये देखें कितने सादा लोग हैं कि हम 20 साल की जवानी जो है वो 50 साल की उम्र में सालब मिस्री, मूसली, सफेद से हासिल कर लेंगे। ये एक दीवाने का ख्वाब है, इसके सिवा कुछ नहीं। उन भाई को भी मैंने समझाया, मैंने उन्हें कहा मेरे भाई आप जैसे मुमकिन हो सकता है, देखिए अच्छे ओहदे पर फायज हैं, आप शादी करें, रिश्ता कहीं ना कहीं से रिश्ते मिल जाते हैं, किसी रिश्ता ऑफिस में रब्ता करें या कहीं भी, किसी तरीके से अच्छी फैमिली है, वो रिच हैं, तो आप शादी करवाएं। आप इससे पहले कि 50 साल की उम्र में चले जाएं, तो पाकिस्तान में मेरे ख्याल में 50-51 से लेके 55 साल तक तो वैसे ही शायद औसत उम्र है। तो मैंने कहा कि आपने फिर जवानी में वापस नहीं जाना, आपने आगे कब्र में जाना है, अल्लाह माफ करे वो सदा सलामत रहे। लेकिन मैंने उनको समझाया कि आपने अपनी जिंदगी के बेहतरीन दौर जो थे 20 साल से लेके 45 साल तक तो ज़ाया कर दिया है। अब आप बूढ़े होकर 45 साल की उम्र के बाद तो बंदा जो है वो वैसे ही बूढ़ा होना शुरू हो जाता है। तो मैंने कहा अब आप शादी का सोच रहे हैं, अभी वो भी रिश्ता वगैरह देख रहे थे, तो मैंने कहा कि अब आप चाहते हैं कि मैं मूसली सफेद से या ये सालब मिस्री से जवान हो जाऊं। इसी तरह ये भाई जो मेरे पास आए, इनको मैंने बताया यार ये आपने जो चीज़ें पकड़ी हुई हैं ये सदा जवानी किताबों में लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपने इसको खाना है तो हमेशा के लिए जवान हो जाना है। ये जो अद्वियात होती हैं ये तबीब का काम है कि मर्जियाती कैफियत को मद्देनजर रखकर कहाँ इस्तेमाल करता है। अब
ان کو میں نے بتایا کہ جو قوت بخش ادویات ہیں ان میں سے جو سب سے سستی چیز ہے نا جو ہم اپنی ادویات میں استعمال کرتے ہیں وہ زعفران ہے. زعفران کے آگے پھر امبر ہے، بہت ساری آگے چیزیں ہیں، کستوری ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں. تو میں نے کہا کہ میرے بھائی اب آپ 45 سال کی عمر میں 20 سال کی جوانی موصلی سفید سالب مصری سے حاصل نہیں کر سکو گے. اگر آپ نے علاج کروانا ہے تو کسی اچھے طبیب کے ساتھ، ضروری نہیں مجھ سے کرواؤ، کسی بھی اچھے طبیب کے ساتھ رابطہ کر کے کوئی اچھی ادویات بنا کے اچھی خوراک کے ساتھ استعمال کرو گے تو انشاءاللہ آپ کی مردانہ قوت بھی بحال ہو جائے گی، جسمانی قوت بھی بحال ہو جائے گی. لیکن ایک بات یاد رکھو کہ یہ کبھی نہیں ہو سکتا آپ 45 سال کی عمر میں کہیں کہ میں 20 سال کا جوان ہو جاؤں. اچھا جب یہ حقائق میں نے ان کو بتائے نا، وہ بھائی پتہ نہیں بیچارہ اتنا سادہ دل تھا یا سادہ آدمی تھا، میں تو حیران ہو گیا. تو اس کا رنگ فک ہو گیا، یعنی ایسے ہوا کہ جیسے میں نے اس پر کوئی پہاڑ جو ہے وہ گرا دیا ہو. اب یقین کریں کہ میرے مریض بھی آ رہے ہیں اور بار بار جو ہے ان کو میں باہر نکال کے مریض دیکھ رہا ہوں، اور بندہ وہ فضول میں میرے کوئی 2-3 گھنٹے ضائع کر گیا. میرے پیارے بھائی اور بہنوں، یہ بات یاد رکھیں کہ جو بھی صاحب علم و عمل لوگ ہیں وہ آپ کو قطعی طور پر پوری دنیا میں مجھے ایک بندہ بھی آپ نہیں دکھا سکتے کہ جو سدا جوانی ہماری، بے شک وہ استادوں کا نسخہ ہے، اس کو کھانے سے ہمیشہ کے لیے جوان ہو. کوئی بھی بندہ جو ہے وہ اس طرح کی بیوقوفانہ نہ باتیں کر سکتا ہے، نہ انڈوز کر سکتا ہے. جو لوگ ان پڑھ ہیں، جاہل ہیں، مولوی ہیں، کوئی ان کا اور کام ہے، یوٹیوب چینل بنا کے بیٹھے ہیں، کوئی تجربہ نہیں، کتابیں اٹھائیں، ہماری کتابیں، ہمارے استادوں کی کتابیں اٹھائیں انہوں نے، اٹھا کے اور انہوں نے ویڈیوز بنانی شروع کر دی. اور آپ لوگوں نے، انہوں نے، ان بھائی نے مجھے کچھ ایسے طبیبوں کے نام بھی بتائے جو طبیب ہی نہیں تھے. کچھ ایسے حکیم، جی وہ میرے استاد ہیں، مجھے پتا ہے وہ تو طبیب ہی نہیں، حکیم ہی نہیں، کام ہی نہیں ان کا. کسی مولوی نے ان سے ویڈیوز بنوائی، چینل پہ اپلوڈ کر دی. اب مولوی کو بھی کوئی پتہ نہیں یہ کیا ہے، اس بندے کو بھی کچھ نہیں پتا تھا کہ یہ کیا ہے. تو اس طرح وہ، میں نے جب اس کو بتایا کہ یار یہ لوگوں کو تو خود نہیں کچھ پتا ہوتا، تو اس بندے کا ایک رنگ جائے ایک رنگ آئے. تو ایسے لوگ جو ہیں یہ خوابوں اور خیالوں کی دنیا سے نکلیں. اگر بیمار ہیں کسی اچھے طبیب سے، اپنے علاقے میں، آپ کے علاقے میں، پورے ملک میں اچھے سے اچھے طبیب موجود ہیں، مستند معالج، ان سے اپنا صحیح علاج کروائیں. یہ بات یاد رکھیں کہ سدا جوانی نسخہ بے شک ہمارے ہی وہ بزرگوں کا نسخہ ہے، ہماری کتابوں میں ہے، اس سے آپ کی جوانی واپس نہیں آ سکتی. یہ میں بالکل ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں، ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، اور ایسے نہیں کہہ رہا. میرا کم از کم 30 سال کا ذاتی طب میں تجربہ ہے، اور میں نے بڑے بڑے استادوں کے اللہ کے فضل و کرم سے جوتے سیدھے کیے ہیں، ان کی خدمت میں وقت گزارا ہے. اور مجھے پتہ ہے کہ طب یونانی میں کس قدر بڑے سے بڑے نسخے بھی موجود ہیں، بے ضرر نسخے بھی موجود ہیں. اور مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ یہ جو آپ جرنل آپ طبیب دیکھتے ہیں، بہت سارے عام لوگ اپنے آپ کو حکیم کہتے ہیں، ان کو حکمت کا پتہ ہی نہیں طب کیا ہے. ان کی مثال وہی ہے کہ جس طرح کسی چوہے کو ایک ہلدی کی گانٹھ مل جائے تو وہ اپنے آپ کو پنساری سمجھنے لگ جائے. بالکل وہی بات ہے. طب اور طبیب جو ہے یہ بہت اعلیٰ اور عرفہ کام ہے، یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے. تو اس لیے ایسے لوگ جو اپنی جوانی ضائع کر رہے ہیں اس چکر میں کہ میرے پاس سدا جوانی کا نسخہ ہے، میں 40-45 سال کی عمر میں جا کے شادی کرواؤں گا یا اس کو میں استعمال کر کے دوبارہ جوان ہو جاؤں گا، وہ احمقوں کی جنت میں رہتا ہے. اس سے بڑی میری نظر میں کوئی حماقت نہیں. اگر ان کے پاس کوئی وسائل ہیں تو فوری طور پہ اپنی شادی کروائیں، اور جن لوگوں کی شادیاں ہو چکی ہیں ان کو مردانہ مسائل ہیں تو ایسے نیم حکیموں سے علاج کروانے کی کوئی ضرورت نہیں، یہ خود جعلی لوگ ہیں. کسی اچھے اپنے علاقے کے کسی قریبی معالج سے ملیں، اس کو فیس ادا کر کے اس سے جو ہے وہ اپنا علاج کروائیں. اللہ کے فضل و کرم سے دیکھیں آپ ٹھیک ہو جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.